حدود 30-40 ساله از علاقه‌مندان روحانیون پاکستان هستم که در قم درس می‌خوندن. فرما रहे कि ये मेरी खुशकिस्मती थी कि इमाम ने फरमाया कि अच्छे इंसान वो हैं, इंसान की सादत ये है नेक और साले लोगों के साथ रहे। और मैं तकरीबन 30 से 40 साल पाकिस्तानी उलमा कराम के साथ मैंने गुजारे हैं। ये मेरी सादत है, इतना अर्सा मैंने इनके लिए गुजारा। و این نکته اول. نکته دوم باز سعادت برای من بود که امروز اینجا خدمت شما عزیزان رسیدم و شما نمیدونید در دل من چه خبر هست. और दूसरी सआदत ये है कि मैं आपके दरमियान में आया हूँ और आपको ये नहीं पता कि मेरे दिल में क्या तमन्नाएं और क्या मैं चाहता हूँ आपसे बात करना, लेकिन फिर भी आप जो है वो वक्त दे रहे हैं। و همین امام سجاد اسلام هم این نکته دومم که به نظرم که در دلم هست رو میتونم باهاش بیان کنم اینه. امام سجاد علیه السلام فرمودن من ثبت علی ولایتنا فی غیبت قائمنا. در روایت امام سجاد فرمود در زمان غیبت کسی بر ولایت محمد و آل محمد اللهم صل و ولایت امیرالمؤمنین و عشق به امام حسین و عشق به کربلا و عشق به امام زمان اگر کسی ثابت قدم بماند با تمام مشکلاتی که وجود دارد مثل شهداء بدر و احد بالاتر از اون شهدا، بالاتر از یک شهید برای اون اجر نوشته می شود. मतलब कि दूसरा जो जुमला मैं आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ, दूसरी बात वो ये है कि हदीस में है कि इमाम फरमाते हैं कि इमाम असर की गैबत में जो लोग हक के रास्ते पे कायम रहेंगे, उस पे बाकी रहेंगे और अपने ईमान की हिफाजत करेंगे, उनका अजर और सवाब शोहदाए बदर और शोहदाए ओहद से ज़्यादा है, क्योंकि वो पैगंबर के साथ थे और उन्होंने वो इस्तिकामत हक पे फरमाई। लेकिन आप वो साथ थे तो आपको उन्होंने की है और आप इमाम गायब के साथ चल रहे हो और हक पे कायम हो। دو تا چیز میدونیم ما. یکی این که جنگ بدر و احد خیلی برای اسلام سرنوشت ساز بود. दो चीज़ों जंगों के मुतालिक तो आप जानते हैं कि जंग बदर और जंग ओहद दोनों जंगें इस्लाम के लिए तारीख साज थी, दोनों ने इस्लाम की तकदीर रकम की है। و مشکلات و ضربات شدیدی به اسلام میخواست وارد بشد. در این جنگ شهدا با خونشون اسلام رو حفظ کردن. और दोनों जंगों में इस्लाम को बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता था, लेकिन जो पैगंबर के जानशीन और साथी थे उन्होंने अपने खून के यानी अपने कतरे तो दे दिए, लेकिन इस्लाम पे कोई आँच नहीं आने दी। حالا همین اجر و بالاتر از اجر یک شهید برای کسی است که در زمان غیبت قوی از دین دفاع کند، قوی و ثابت قدم در راه ولایت امیرالمؤمنین باشد، قوی و ثابت قدم در راه کربلا باشد، قوی و ثابت قدم منتظر ظهور امام زمان علیه السلام باشد. जैसा आप जानते हैं जंग बदर और जंग ओहद के शहदा जो हैं उन्होंने कुर्बानियाँ दी और कुर्बानियाँ देने के बाद ये दीन हम तक जो पहुँचा है उन्हीं शहीदों के सबब से है। लेकिन हमारा जो मकाम है मोमिन जो इस ज़माने में इनका उनसे भी बुलंदतर या उस जैसा हो सकता है। उसकी वजह ये है कि वो इमाम वक्त और पैगंबर के साथ थे, लेकिन जो गैबत में दीन इस्लाम पे कायम रहेगा, जो गैबत में इश्क अमीरुल मोमिनीन के साथ जो है वो बाकी रहेगा और गैबत में अज़ादारी इमाम हुसैन करेगा और गैबत में इमाम असर का इंतज़ार करेगा, उसका अजर उस जैसा या उससे बढ़ के होगा। من این که گفتم در دلم چه خبره اینه که خیلی خوشحالم که شما عزیزان رو میبینم اینجور برای نماز میایید و از محضر علمای بزرگی مثل این سید بزرگوار که من خیلی بهشون ارادت دارم و من دست ایشون رو بوسیدم که از سادات هستن و این برای شما هم یک افتخار است که یکی از اولاد پیغمبر در کنار شما هستش. انشاءالله قدردان باشید. من خوشحال شدم
در دلم خیلی خوشحال شدم که اینجور برای دین در کنار علما در خدمت بدین و در خدمت اهل بیت علیهم السلام هستید. और जो है माजरत के साथ इसका मैं तर्जुमा कर रहा हूँ, लेकिन इन्होंने फरमाया, वो कहने लगे कि जो चीज़ मैं देख रहा हूँ कि आप लोगों में इश्क और मोहब्बत और प्यार जो नमाज के लिए आप आ रहे हैं, और आपके लिए सादत है कि पैगम्बर इस्लाम का एक बेटा यानी सैयद, जो इनकी मुराद ये नहीं है, तो कहने लगा मैंने इनका हाथ भी चूमे, तो वो आपको नमाज पढ़ा रहे हैं, और आपके लिए सादत और बेहतरी है कि आप इनकी कदरदानी करें, और जो भी हो सकता है कि दीन इस्लाम को मिल के लेके चले और हिफाजत करें. من جمله آخرم رو میخوام عرض بکنم. جمله آخر من اینه: عزیزان، یه جوری در دلتون با امام زمان عهد ببندید، در دلتون با امام زمان عهد ببندید که حضرت بفرماید یاران من در این مرکز دینی هستند، در کنار آقا در این مرکز در امورات دینی در کنار عزادار امام حسین عاشقانه که امضای امام زمان علیه السلام برای فردن فرد شما باشد. منم از دعا فراموش نکنید و السلام علیکم و رحمت الله. फरमान लगे कि आखिरी जो बात आप जहनों में अपने नशीन रखिएगा, उसको आप बाकी और दायम रखिएगा, वो है कि आप दीन में इस तरह से अमल करें और दीन में इस तरह से उसके पाबंद रहें कि इमाम असर जब आप लोगों को देखे तो कहें कि मेरा सिपाही यही है, मेरे जो आशिक और मेरे चाहने वाले हैं वो इसी मस्जिद में आते हैं. अगर आप इस तरीके से अपने आप को बना के लेके चले कि इमाम असर की जब तवज्जो होगी मरकज़ तालीमुल कुरान पे, और वो फरमाएंगे कि यहाँ के नमाजी और यहाँ के जो साथी और यहाँ का जो इमाम मस्जिद है वो मेरा जानशीन है, मेरा सिपाही है, तो ये सादत हमारे लिए तो बहुत बड़ी है. और आखिरी वो ये है कि आप अपनी दुआओं में हाजी आयतुल्लाह अली रजवी साहब फरमाते हैं मुझे भी याद रखिएगा, आप दुआओं में ज़रूर याद.